बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे अल्लाह पर तवक्कुल के हवाले से। मुश्किल हर इंसान की ज़िंदगी में आती है। ऐसा शायद कोई इंसान ना हो जिसने अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना ना किया हो। लेकिन कभी कभी मुश्किलात का वक्त इतना लंबा हो जाता है कि इंसान अकेला उसके सामने छोटा पड़ जाता है। ख़ासकर अगर मुश्किल और मुसीबत के वक्त आपके साथ कोई ना हो तो मजबूत से मजबूत इंसान भी काफ़ी बार हार मानने के लिए मजबूर हो जाता है। हर मुसीबत से बचने की उम्मीद, हर किस्म की परेशानी से बचने की उम्मीद आपको इसके बारे में हिम्मत देती है। लेकिन ऐसे वक्त में ज़रूरी होता है कि आप हौसला रखें। अल्लाह ताला हर किसी की मदद करने के लिए तैयार है, लेकिन आपको भी अल्लाह की मदद के लिए ख़ुद को तैयार रखना पड़ेगा। हम सभी जानते हैं कि ज़िंदगी में कोई भी मुसीबत बताकर नहीं आती। बहुत बार ऐसा होता है कि एक बहुत खूबसूरत वक्त को मुश्किल में या बुरे वक्त में तब्दील होते देर नहीं लगती। लोगों के निकाह टूट जाते हैं, काफ़ी बार ख़ानदान बिखर जाते हैं, कुछ लोग कैरियर नहीं बना पाते, बहुत बार लाखों कोशिश के बाद भी प्रमोशन नहीं मिलती, तरक्की नहीं होती। इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में कोई चीज़ आसान नहीं है। हम में से हर एक इंसान, इवन यहाँ मैं बैठा हूँ या कोई और है, बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर जो होते हैं, सब यही चाहते हैं कि उसकी ज़िंदगी आसान हो। वो आसान ज़िंदगी जीना चाहते हैं। कोई भी मुश्किल वक्त को देखना नहीं चाहता, बर्दाश्त नहीं करना चाहता, कोई भी मुश्किल वक्त झेलना नहीं चाहता। हर एक आसान ज़िंदगी जीना चाहता है। लेकिन घर और ऑफिस, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, जहां आप लोग काम करते हैं, उसका माहौल ऐसा है कि बहुत सारे लोग अपने आप को मुश्किल से या परेशानी से बचा नहीं पाते। लेकिन जिन लोगों का अल्लाह पर भरोसा होता है, जो अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं, जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, और जो लोग दिल से अल्लाह पर यकीन रखते हैं, अल्लाह की तस्बीह करते हैं, उसकी हम्द बयान करते हैं, उनको ज़िंदगी की बड़ी सी बड़ी मुश्किल भी परेशान नहीं कर पाती, हिला नहीं पाती। वो अपनी मंजिल से घबराते नहीं हैं, वो तंग नहीं होते। वो लोग आराम से मुसीबतों का सामना करते हैं और उन्हें पता भी नहीं चलता कि वो मुसीबत गुजर जाती है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। मुश्किल और परेशानियाँ ज़िंदगी का हिस्सा होती हैं। कोई भी इंसान हो, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके जो भी इंसान आया है, उसको कोई इंसान ऐसा नहीं जिसको कभी कोई परेशानी ना हुई हो, कोई तकलीफ़ ना हुई हो, या कोई उसने बुरा वक्त ना देखा हो। इवन कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए भी मुश्किल वक्त था। उन्होंने भी मुश्किलात बर्दाश्त की, सब चीज़ें बर्दाश्त की, लेकिन उन्होंने अल्लाह पर भरोसा रखा, अल्लाह पर यकीन रखा, अल्लाह पर तवक्कुल रखा। अगर कोई इंसान अल्लाह पर तवक्कुल ना रखे, भरोसा ना रखे, तो वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकता, कभी भी वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। बिलफर्ज एक परिंदा है, अगर परिंदे को अल्लाह पर तवक्कुल ना हो, भरोसा ना हो, तो वो उड़ ना पाए। उसको डर होगा कि मैं उड़ूंगा तो गिर जाऊंगा ज़मीन पे, तो वो उड़ नहीं सकता, वो उड़ नहीं पाएगा। एक गाड़ी सड़क पे जा रही है, उसका ड्राइवर जो है, उसको इत्मीनान है, उसको भरोसा है, उसको यकीन है कि मैं ये गाड़ी जो है ना अपनी मंजिल तक लेके जाऊंगा, पहुंच जाऊंगा, तो वो पहुंच जाता है। उसको यकीन होता है, उसको भरोसा होता है। अगर उसके दिल में कोई खौफ हो, कोई परेशानी हो, उसको यकीन ना हो, भरोसा ना हो, तो वो कभी भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएगा। उसको इस परेशानी इस की वजह से कि मैं कुछ कर ना लूँ, तो वो पहुंच नहीं पाएगा। उसको कोई हादसा पेश हो सकता है, उसको कोई परेशानी लायक हो सकती है। इसी तरह एक बस है, उसमें कितने मुसाफिर होते हैं, वो सारे मुसाफिर जो बैठे हैं उस बस में, वो उस एक ड्राइवर जो है उसकी पे यकीन रख के बैठे हैं कि ये हमें मंजिल तक पहुंचा के रहेगा, हम मंजिल तक पहुंच जाएंगे। ये सारी चीज़ें क्या हैं? भरोसा, इत्माद, यकीन, ट्रस्ट, कि ये हमें मंजिल तक पहुंचा सकता है, हम मंजिल तक पहुंच सकते हैं। तो जो भी खौफ होता है वो ख़त्म हो जाता है जब आपको एक किसी चीज़ पे भरोसा हो जाए, इत्माद हो जाए। एक ट्रेन है जिसमें हज़ारों मुसाफिर होते हैं, वो ट्रेन जा रही है, बहुत तेज़ी से जा रही है, उसका एक ड्राइवर बैठा है, वो उसको चला रहा है। तो वो सारे मुसाफिर जो बैठे हैं, वही बात कि वो अल्लाह पर यकीन रख के बैठे हैं, उस ड्राइवर पर भरोसा करके बैठे हैं कि ये हमें अपनी मंजिल तक पहुँचाएगा। तो यही एतमाद, भरोसा अल्लाह पर भी होना चाहिए, तवक्कुल होना चाहिए कि हमें कोई परेशानी होगी, कोई मुसीबत आएगी तो अल्लाह उसको
ختم کر دے گا، مشکل کے وقت بعد آسانی ہوگی۔ تو اسی طرح جہاز ہے، کشتی ہے تو وہ پانی میں، دریا میں جا رہی ہے، اس کا جو ملحا ہے اس کو یقین ہے کہ میں دوسرے کنارے تک پہنچ جاؤں گا، یہ کشتی جو ہے نا پہنچ جائے گی۔ اور بحری جہاز ہے، بڑے بڑے سمندروں سے گزرتا ہوا کہیں کئی سمندر کاٹ کے وہ اپنی منزل تک پہنچتا ہے، کچھ دنوں کا سفر کرتے ہیں، کچھ مہینوں کا سفر کر کے پہنچتے ہیں، کچھ سال کا سفر کر کے پہنچتے ہیں، لیکن اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں۔ کس بیس پہ، کس چیز کو؟ صرف اپنے اوپر اعتماد اور بھروسے کی بیس پہ کہ ہم نے پہنچ جانا ہے، یقین پر۔ تو اسی طرح ایک ہوائی جہاز ہے، ایروپلین ہے، وہ اڑ رہا ہے، اس کا جو پائلٹ ہے، جو اس میں بیٹھی ہوئی سواریاں ہیں، وہ اس چیز پہ بھروسہ کر کے بیٹھی ہیں کہ یہ پائلٹ ہمیں منزل تک پہنچا کے رہے گا، تو وہ پہنچ جاتے ہیں۔ تو جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات، جو اس پوری کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، جو اس پوری کائنات کو چلا رہا ہے، وہ کوئی انسان تھوڑی ہے۔ انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، تو اللہ سے تو کوئی غلطی نہیں ہو سکتی۔ وہ جو کائنات چلا رہا ہے، جو اس پوری نظام کو دیکھ رہا ہے، اس میں کوئی خلل نہیں آ رہا، دن اپنے وقت پہ نکل رہا ہے، رات اپنے وقت پہ آ رہی ہے، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ دن رات سے پہلے آ جائے یا رات دن سے پہلے آ جائے، سورج جو ہے وہ کبھی رات کو نکل آئے یا جو چاند ہے وہ دن کو نکل آئے۔ یہ سارا نظام جو چلا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ جو بھی کام کر رہا ہے اس میں کوئی خلل نہیں آ سکتا، کوئی اس میں نقص نہیں آ سکتا۔ تو جو بھی آپ کو پریشانی آتی ہے، تکلیف آتی ہے، دکھ آتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہوتی ہے، ایک تھوڑے سے وقت کے لیے ہوتی ہے۔ اس تھوڑے سے وقت کے بعد پھر ایک آسانی ہوتی ہے۔ تو آپ کو اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے۔ جب آپ کو اللہ تعالیٰ پہ یقین اور بھروسہ ہوگا تب آپ مشکل وقت سے آسان وقت کی طرف جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے سارے نبی جو ہیں انہوں نے مشکل وقت دیکھا ہے، انہوں نے مشکلات دیکھی ہیں۔ حضرت ایوب سے لے کے حضرت یعقوب ہو گئے، حضرت یوسف علیہ السلام ہو گئے، حضرت داؤد علیہ السلام ہو گئے، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب نے مشکل وقت دیکھا ہے، اور اس مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ پہ توکل کیا، بھروسہ کیا، اعتماد کیا، تو وہ مشکل وقت ان کے ختم ہو گیا اور وہ اس مشکل گھڑی سے گزر گئے۔ کس وجہ سے؟ صرف اللہ تعالیٰ پہ بھروسے کی بیس پہ۔ تو جب آپ کو اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہوگا، یقین ہوگا، توکل ہوگا، تو آپ کی مشکل آسان ہو جائے گی۔ اگر آپ روتے دھوتے رہیں گے کہ نہیں میرے اوپر مصیبت آ گئی ہے، مشکل ہو گئی ہے، میں کیسے کروں گا، تو آپ بیٹھ جائیں گے اسی طرح۔ جب جیسے کوئی ڈرائیور یا کوئی منہا یہ خوف کر کے بیٹھ جائے کہ میں کشتی جو ہے نا درمیان میں ڈوب جائے گی، یا یہ گاڑی درمیان میں تباہ ہو جائے گی، یا اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، یا بس کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، یا کوئی ہوائی جہاز اڑانے والا جو پائلٹ ہے اس کو ڈر ہو کہ جہاز گر نہ جائے، تو اسی طرح اگر آپ کے اندر کوئی ڈر یا خوف بیٹھ جائے گا تو پھر آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں، بھروسہ رکھیں،